आज जो एक अफसोसनाक वाक़या रूनुमा हुआ है और मरियम नवाज़ साहिबा जब वो नेब के दफ्तर में पेशी के लिए पहुंच रही थी तो उसी इहाते में जहां उनके कारकुनों के ऊपर आंसू गैस फेंका गया, तशद्दुद किया गया, वहाँ ख़ुद मरियम नवाज़ साहिबा को भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया। मेरे साथ उन्होंने ख़ुद फ़ोन पर रब्ता किया और आँखों देखा हाल उन्होंने मुझे सुनाया और जो ख़ुद उन्होंने वीडियो बनाई है उसका क्लिप भी भेजा, जिसमें उनका दावा ये है कि पुलिस के लोगों ने पत्थर उठाकर मेरी गाड़ी को मारा है और उसका फ्रंट का शीशा वो भी टूट गया है। अगर ये बुलेट प्रूफ गाड़ी न होती तो खुदा जाने उस वक्त फिर मेरी क्या हालत होती। बहरहाल सियासत में हम इन रवैयों की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं और नेब की भी मज़म्मत करते हैं, जो अब वो बहाने बना रही है कि हमने तो उनको तन्हा बुलाया था और हमने तो उनकी पेशी कैंसिल कर दी थी। तो ये बातें पहले भी जब कोई पेश होता है तो उनके साथ वर्कर जाते हैं, लेकिन इहाते में तो हर एक तन्हा होता है, नेब के दफ्तर में तो हर एक तन्हा होता है। इस किस्म की जो एक बाद अज़ वक्त उनका उज़्र है, ये उज़्र लंग है, बदतरज़ गुनाह है और इस किस्म के उज़्र को कबूल नहीं किया जा सकता। तो हम बड़े वाज़ेह अल्फाज में उनके साथ यकजहती का भी इजहार करते हैं और उनके साथ होने वाले इस वाक़े की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं और हम यही कहते हैं कि ये नेब ये इंतकाम के लिए बनाया गया इदारा है, ये एहतसाब के लिए बनाया गया इदारा नहीं है। हुकूमत इस इदारे के ज़रिए से अपोजिशन को दीवार से लगाना चाहती है, लिहाजा हमें एक मज़बूत मौक़िफ़ लेकर इस हवाले से आगे बढ़ना होगा। जब तक हम इस्तिक़ामत के साथ एक मज़बूत मौक़िफ़ नहीं बनाएंगे, जब तक अपोजिशन तमाम की तमाम यकसू नहीं होगी, हम इन ज़ालिमाना इक़दामात और इस नाजायज़ हुकूमत के ख़ात्मे के लिए मौसर किरदार अदा नहीं कर सकेंगे। आपने कहा मौलाना कि अपोजिशन को मुतहद होना चाहिए, तो आप ही को सबसे ज़्यादा एतराज़ आता है नून लीग के रवैये से, इसके ऊपर क्या कहेंगे? और जो नून लीग की गाड़ियों से पत्थर बरामद हुए हैं, इसके ऊपर आप क्या? नून लीग की गाड़ियों से पत्थर इसलिए बरामद हुए हैं कि वो बाकायदा पत्थरों के साथ भेजे गए हैं ताकि हमने जो कुछ करना है उसको काउंटर हम कर सकें। लिहाजा हम उन क़ुव्वतों को भी जानते हैं कि वो इस किस्म की शरारतें, ऐसी शरारतें वो सूझते हैं ऐसे मौके पर कि शैतान भी ऐसे वक्त में शायद ऐसी शरारत न सूझ सके। देखिए, जहाँ तक अपोजिशन का ताल्लुक़ है, हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो अपनी जगह पर है। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मौजू वो नहीं है, लेकिन अपोजिशन की बड़ी जमातों के किरदार पर हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वो दूर होंगे तो फिर APC भी हो सकेगी और बाकी काम भी हो सकेंगे। इसलिए मैंने कहा कि अपोजिशन को यकसू हो जाना चाहिए। मौलाना साहब, जब मरीम नवाज साहबा वहाँ पे तशरीफ लेकर गई थी और इससे पहले भी मुख्तलिफ लोग जाते रहे हैं, लेकिन एक हद मुकर्रर होती है और उसमें कारकुनान पीछे खड़े हो जाते हैं और उसके बाद उनके काज चले जाते हैं, वापस आके वो मीडिया से टॉक भी करते हैं। ऐसा नहीं होता कि वो जाके बाहर जो है वो पहले मजमा लगा लें, पहले वहाँ पे मीडिया टॉक के ये सब कुछ हो जाए और उसके बाद जो वो पेशी हो। कितनी पेशियाँ से पहले हो चुकी हैं, ऐसा क्यों हुआ? ये इस तरह पहले भी होता रहा है। अगर कारकुन वहाँ पहले से मौजूद हों तो लीडर उतरकर उनकी शुक्रिया भी अदा करता है और वहाँ एक मुख्तसर स्टेटमेंट भी दिया करता है। मौलाना, ये हुकूमत कितने दिन चलेगी? ये तो ख़त्म हो जानी चाहिए थी बजट के बाद, ये तो तूल पकड़ती जा रही है। कुछ हो सकता है अल्लाह की तरफ से कोई ढील हो एक बुरे अंजाम तक पहुँचाने के लिए, लेकिन बहरहाल इसके ख़ात्मे की ज़िम्मेदारी जहाँ सेलेक्टर्स के ऊपर है और उनकी एक ज़िम्मेदारी बनती है, वहाँ अपोजिशन पर भी इस हद तक ज़िम्मेदारी ज़रूर है कि वो आज तक अपनी यकसुई का मुजाहरा नहीं कर सकी, जिसका फ़ायदा वो उठा रहे हैं। मौलाना साहब ने कोई आपसे रब्ता किया है? नहीं। मौलाना साहब, कारकुनों को जो है ना मोबिलाइज किया जा रहा था बहुत दिन से कि 11 तारीख को पेशी है
اور آج پھر باقاعدہ طور پہ ان کو وہاں پر اکٹھا کر کے ایک حملے کی صورت بنائی گئی. تو ماضی میں بھی ہم دیکھتے رہے کہ سیاسی جماعتوں نے مختلف اداروں پہ حملے کیے. کیا یہ اسی تناظر کی اسی طرح کی ایک اٹیمپٹ نہیں تھی کہ نیب کے دفتر پہ حملہ کیا گیا ہے؟ جھوٹ بولا جا رہا ہے کہ نیب کے اوپر حملہ کیا گیا. نیب کے اور کارکنوں کے بیچ میں فاصلہ تھا اور کارکنوں کا اکٹھا ہونا یہ ان کا حق ہے, لیکن اس احاطے میں نہیں جہاں پر پیش ہوتی ہے وہاں تو کوئی بھی نہیں ہوتا. جی مولانا صاحب, نون لیگ کے ایم پی ہیں مرزا جاوید صاحب, ان کی فوٹیج سامنے آئی ہے, اپنی گاڑی میں لفافوں میں پتھر رکھوا رہے تھے. باقاعدہ وہ اسی وقت نکالنے کا ہمارے بھی گئے, ساری فوٹیجز موجود ہیں. اس کا مطلب وہ بھی حکومت سے ملے ہوئے تھے. میرے خیال میں اس کی کوئی تصدیق نہیں ہے. جب تک تصدیق کسی کی بات نہیں ہوتی ہم اس پہ تبصرہ نہیں کر سکتے, لیکن جو پولیس کے حوالے سے ان پر پتھراؤ ہو رہا ہے وہ تو اس کے اپنے فوٹیج میں ہے جنہوں نے خود مریم نواز نے بنائی ہے. لہٰذا میں میڈیا سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ میڈیا ایسے وقت میں ان عناصر کی حوصلہ افزائی نہ کرے کہ جو جمہوریت دشمن ہیں, جو سیاست دشمن ہیں, جو ناجائز حکمرانی کی بنیاد پر حکومت کر رہے ہیں. آج جب ہم یکجہتی کی بات کرتے ہیں, یکسوئی کی بات کرتے ہیں, تو میرے خیال میں سیاستدانوں سے زیادہ مشکلات میڈیا کو اس نظام سے درپیش ہے. ہم جب میڈیا کے حق میں ان کے ساتھ کھڑے ہیں تو میڈیا کو بھی سیاستدانوں کے ساتھ کھڑا ہو جانا چاہیے. مولانا صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ پہلی دفعہ ہم نے دیکھا اور کہا یہ جا رہا ہے کہ پتھراؤ پولیس کی جانب سے کیا گیا, ورنہ ہم دیکھتے ہیں کہ پتھراؤ ہمیشہ مظاہرین کی جانب سے ہوتا ہے. یہ تو فرسٹ ٹائم ایسا ہوا کہ پتھراؤ کی بات ہی اب کہہ رہے ہیں کہ پولیس کی جانب سے پتھراؤ کیا گیا. ایک زمانے میں میرے جلوس کے اوپر بھی پولیس نے پتھراؤ کیا تھا. میں زخمی بھی ہوا تھا, نوزادہ نصر اللہ خان زخمی ہوئے تھے, مولانا کوثر نیازی زخمی ہوئے تھے. زخمی حالت میں لاٹھی چارج, پتھراؤ, پتھروں سے ہماری گاڑی ٹوٹ گئی تھی اور پولیس مار رہی تھی. تو ایسا نہیں ہے کہ پولیس کو اگر کوئی چیز ہاتھ آ جائے تو وہ پھر نہیں استعمال کرتے ہوں. یہ بدماشی ان کی طرف سے بھی چلتی رہتی ہے بعض اوقات. مولانا صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ میاں نواز شریف کی پالیسیوں کے ساتھ کھڑے ہیں یا شہباز شریف کی؟ اب تو صورتحال تبدیل ہو گئی ہے. اب تو ان سے پوچھنا چاہیے کہ فضل الرحمان کی پالیسیوں کے ساتھ کھڑے ہو یا نہیں کھڑے ہو. مولانا صاحب آپ کہتے ہیں کہ نیب ختم ہونا چاہیے, تو مریم نواز کو پیش ہونے کا مشورہ دیں گے یا وہ اس کے سامنے پیش ہی نہ ہو؟ میرا تو خیال یہ ہے کہ اس پر ہمیں ایک واضح متفقہ موقف لے لینا چاہیے. روز روز ذلت اور رسوائی سے ہمیں بچ جانا چاہیے. مولانا جو آپ نے کہا کہ تحفظات دور ہوں گے تو اے پی سی ہو جائے گی, یہ تحفظات یہ بات کیا ہے کہ کب تک دور ہوں گے, وہ کیا کریں کہ اس کے بعد اے پی سی ہو جائے گی؟ ہو جائے گی انشاءاللہ. مولانا صاحب, صدارتی انتخابی عمل میں, وزارت عظمیٰ کے عمل میں بھی, اور دوسرا آپ کے مارچ میں بھی متحدہ اپوزیشن میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے آپ کو دھوکہ دیا ہے. اس مرتبہ آپ دھوکے کے لیے تیار ہیں؟ دیکھیں, الفاظ ذرا صحیح طرح بولا کریں. آپ کو سوال کرنے کا ضرور حق حاصل ہے, لیکن الفاظ کو احتیاط سے استعمال کرنے کا بھی آپ کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے. ہم اتنی بھی گئے گزرے کارکن نہیں ہیں کہ وہ ہم آپ کے اس قسم کے الفاظ کا جواب دیا کریں. یہ باتیں ہم ان سے کر چکے ہیں. مولانا ایف اے ٹی ایف والا جو قانون منظور کیا گیا اس میں پیپلز پارٹی, نون لیگ, پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی رہی. اسی پہ اختلاف رائے ہے. اسی پہ ہم نے اختلاف رائے کیا ہے. یہی چیزیں ہم نے طے کرنی ہے کہ آئندہ بھی ایسی صورتحال پیش آ سکتی ہے, تو بار بار اس قسم کی صورتحال کہ ہم حکومت کو سہولت بھی مہیا کریں اور ہم اپوزیشن بھی رہیں, یہ دونوں چیزیں اکٹھے نہیں چل سکتی. ایک ہی موقف پہ آنا پڑے گا, مضبوطی کے ساتھ آنا پڑے گا, یکسو ہو کر آنا پڑے گا, استقامت کے ساتھ آنا پڑے گا. بہت بہت شکریہ حضرات کا. یہ دیکھیں, میری گاڑی پہ پتھراؤ کر کے پولیس نے میری گاڑی کا شیشہ توڑ دیا, اور یہ ایک بلٹ پروف گاڑی ہے جس کا شیشہ توڑ دیا ہے. یہ پولیس پتھراؤ کر رہی ہے, شیلنگ کر رہی ہے نیب کے آفس کے آگے سے کارکنوں کو منتشر کرنے کے لیے. یہ دیکھیں, یہ شیشہ ٹوٹا ہے میری گاڑی کا. یہ دیکھیں بھئی, اگر آپ اتنا ڈرتے ہیں مسلم لیگ نون سے, آپ اتنا ڈرتے ہیں نواز شریف سے, آپ اتنا ڈرتے ہیں مریم نواز سے, تو پھر آپ مریم نواز کو بلاتے کیوں ہیں؟ جب اتنا خوف ہے تو بلاتے کیوں ہو؟ اور اگر بلاتے ہو تو حوصلہ رکھو, جگر رکھو. مل رہے نیب کی جانب سے کیا واپس آئے. میں یہاں کھڑی ہوں آج, اگر پورے
क्या कहेंगे आप? शीशे टूटे हुए हैं। सबसे पहले तो अगर आपके अंदर इतना हौसला नहीं है, अगर आपके अंदर इतना जुर्रत नहीं है कि आपने मुझे बुलाया और आप ये बर्दाश्त कर सको, तो आप मुझे बुलाते क्यों? पीछे कर दे। सोच समझ के बुलाना चाहिए। यार माइक पीछे करो। अगर आपके पास जिगर नहीं है, अगर आपके पास हौसला नहीं है, तो आपको सोच समझ के बुलाना चाहिए। ओ यार ये माइक पीछे रख। अगर बुला लिया, मुस्लिम लीग नून के निहत्ते कारकुनों पे, आवाम पे इन्होंने आज शेलिंग की, पथराव किया और उसके बाद शेलिंग करके मेरी गाड़ी को मुझे तनहा किया और उसके बाद ये गाड़ी की